पे तनकीद करके किसी की बुराई करके वोट नहीं मांगते, हम अपनी कारकर्दगी की बिना पे वोट मांगते हैं। वोट मिलता है या नहीं मिलता, लेकिन हम इन चीज़ों से आपको महरूम नहीं रख सकते। आपने मुझे से बंदे को देश निकाला क्यों होने दिया, मुझे मुल्क छोड़ के बाहर जाना पड़ा, क्यों जेलों में डाला। किसी पर तनकीद करके नहीं, कारकर्दगी की बुनियाद पर वोट मांगते हैं। वोट मिले ना मिले गिलगित बल्तिस्तान में सहूलियात फराहम करूंगा। नवाज शरीफ का गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी जलसे से खिताब, शिकवा करते हुए कहा कि गिलगित बल्तिस्तान को हमेशा दिल से लगाए रखा, मुझे क्यों निकाला, क्यों मुझे मुल्क छोड़कर जाना पड़ा, क्यों मुझे जेलों में डाला गया, कसूर आपका भी है। सड़कों की मौजूदा हालत देखकर अफसोस हुआ। किसी सियासी जमात या हुकूमत पर तनकीद नहीं करना चाहता, दिल चाहता है कि पूछूं इस खित्ते को नजरअंदाज क्यों किया गया। अपने दौर में 70 साल से नामुकम्मल मंसूबों को अरबों रुपए फराहम करके मुकम्मल किया। मैंने 2015 में त्यामर भाषा डैम बनाने के लिए 100 अरब दिया, वो डैम आज तक क्यों नहीं बन सका। एक डैम वाला बाबा भी आया था जो कहता था कि मैं डैम पर पहरा दूंगा। मैंने कुछ अरसा कबल बंदे भेजे, जाओ चेक करके आओ। बाबा पहरा दे रहा है, बंदे देख कर आए, उनको कैंप मिला ना डैम मिला। बाबा यहाँ पानी मौजूद है, धूप है, यहाँ तो तवानाई का मसला होना ही नहीं चाहिए था। यहाँ सर्दियों और गर्मियों में बिजली की तवील लोड शेडिंग होती है, मुझे यहाँ तवील लोड शेडिंग मंजूर नहीं। हुकूमत मिली तो हर 2 से 3 माह बाद गिलगित बल्तिस्तान आऊंगा। बाकी सियासी जमातों समझते हैं कि आप अमीरों को मजीद अमीर बना दें तो मुल्क तरक्की कर लेगा। ये किस किस्म का मुआशी पॉलिसी है। हम वो वाहिद सियासी जमात है जो इस वक्त मैदान में है, जो पसमानदा तबका का नुमाइंदगी करते हैं। कोई मुझे बता रहा था कि कोई वजीर आया था, वो कह रहा था कि मेरा दाएं हाथ का काम है, मैं 100 मेगावाट। इन प्रोफेसर साहिबान को कौन समझाएंगे, तेरा दाएं हाथ का काम था, तूने किया क्यों नहीं अभी तक। आवाम को रिलीफ नहीं, सब्सिडी खत्म की जा रही है। ये कैसी मुआशी पॉलिसी है। अमीर अमीर तर हो रहा है। आज एक मेहमान गिलगित बल्तिस्तान आया है, कहीं बुरा ही ना मान जाए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का जलसे से खिताब, कहा कि सिर्फ पीपल्स पार्टी मुल्क के मुआशी मसाइल को हल कर सकती है, बाकी जमातें समझती हैं कि अमीरों को मजीद अमीर तर बनाओ। मुल्क की तरक्की के लिए पसमानदा तबके की तरक्की जरूरी है। गिलगित बल्तिस्तान को हक के मलकियत दिलवाने के इस्लामाबाद को मानना पड़ेगा। गिलगित बल्तिस्तान के वसाइल अवाम के हैं, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने फैसला करना है, अवाम दोस्त हुकूमत बनानी है या अवाम दुश्मन। एक वजीर ने आकर कहा 100 मेगावाट बिजली पैदा करना मेरे बाएं हाथ का काम है। अगर बाएं हाथ का काम था तो क्या क्यों नहीं प्रोफेसर साहब फिक्र ना करें, जीबी अपनी बिजली पैदा करके इस्लामाबाद को बेचेगा। मेरा मुकाबला किसी सूबे से नहीं, आलमी सतह पर है। सिंध में सैलाब से तबाह 20 लाख घर बनाकर दे रहे हैं। दुआ गो हैं कि जंग के खात्मे के लिए फील्ड मार्शल की कोशिशें कामयाब हों। हम कोशिशें कामयाब होना जरूरी है। ईरान के साथ दुनिया भर के अवाम जंग का बोझ उठा रही हैं। पाकिस्तान को फौजी ताकत बनाने में भी पीपल्स पार्टी का हाथ है। एटम बम जुल्फिकार अली भुट्टो और मिसाइल प्रोग्राम बेनजीर भुट्टो ने दिया। गिलगित बल्तिस्तान में सियासी हंगामा, इलेक्शन मुहिम के लिए मौजूदा तहरीक इंसाफ की क़यादत गिरफ्तार। गिलगित बदर कर दिया गया। सलमान अकरम राजा, शौकत बसरा, नईम पजोता और जहीर बाबर को पुलिस ने वापस रवाना कर दिया। पीटीआई का शदीद रद्द-ए-अमल इक़दाम को सियासी इंतकाम और जमहूरी हकूक़ पर कदगन करार दे दिया। सलमान अकरम राजा ने कहा कि हम जानते ऊपर के अहकामात कौन दे रहा है। नून लीग की पूरी मशीनरी इंतखाबी मुहिम चला रही है, हम क्यों नहीं चला सकते। तहरीक इंसाफ को भी दीगर जमातों की तरह इलेक्शन में हिस्सा लेने का हक है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौर, गिलगित बल्तिस्तान में मौजूद अस्तौर की आजाद उम्मीदवार खातून को पीटीआई का झंडा उठाने पर नोटिस जारी। साबिक वज़ीर आला खालिद खुर्शीद के वालदा शाहिदा खुर्शीद को इलेक्शन ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी पर शोकास नोटिस जारी किया गया। आजाद उम्मीदवार को 24 घंटे के अंदर तमाम गैर मुतल्लका बैनर्स और परचम हटाने का हुक्म। गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी सरगर्मियां अरूज पर, अवाम का जोश व जज्बा दीदनी। मुख्तलिफ सियासी जमातों के कायदीन और उम्मीदवारों की आमद के साथ ही अवाम के जोश व खरोश में नुमाया इजाफा। हसीन वादियों, कस्बों और शहरों में मुनक्किद जलसों और कॉर्नर मीटिंग्स में शहरियों की बड़ी तादाद में शिरकत। पार्टी परचम उठाए कारकुनान की अपने कायदीन के हक में नारेबाजी। बुलंदोबाला पहाड़ों के दरमियान सियासी नारों की गूंज ने इंतखाबी माहौल मजीद गरमा दिया। नौजवानों, बुजुर्गों और खवातीन समेत मुख्तलिफ तबकात की सियासी अमल में दिलचस्पी काबिल जिक्र। आने वाले दिनों में सियासी सरगर्मियों में मजीद तेजी मुतवक्के। गिलगित बल्तिस्तान असम्बली इंतखाबात में 4 इस्लाह का हुकूमत साजी में अहम किरदार होगा। दियामर, गिलगित, खिज़र और स्कर्दू सियासी जमातों के लिए सबसे अहम इस्लाह। 62% वोटर्स इन्हीं 4 इस्लाह में मुकीम है।
آئندہ ایک ہفتے میں ایران کے ساتھ معاہدہ ہو جائے گا، صدر ٹرمپ پر امید۔ امریکی ٹی وی کو انٹرویو میں کہا کہ معاہدے کے بعد جنگ بندی میں توسیع کی جائے گی، اپنا ہرمز کھول دی جائے گی۔ ایران سے مذاکرات تیزی سے جاری ہیں۔ پیغامات میں تعطل کے ایرانی فیصلے سے کوئی مسئلہ نہیں۔ پیغامات کی معطلی کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ امریکہ پھر سے فوجی کارروائیاں شروع کر دے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کہتے ہیں ہماری خارجہ پالیسی امریکہ کے قومی مفادات پر مرکوز ہے، اپنا ہرمز سے صرف ایرانی جہاز گزریں ایسا ممکن نہیں۔ ناکہ بندی سے ایران کو روزانہ کئی ملین ڈالرز کا نقصان ہو رہا ہے۔ ایران نے اپنا ہرمز کھولنے سے انکار کیا تو ناکہ بندی کر دی۔ ہم ایران کو جوہری ہتھیار حاصل نہیں کرنے دیں گے۔ امید ہے کہ جلد اپنا ہرمز کو کھول دیا جائے گا۔ لبنان سے جنگ پر ٹرمپ نے نیتنیاہو کو جھاڑ پلا دی۔ ٹرمپ نے اسرائیلی وزیر اعظم کو پاگل اور ناشکر قرار دے دیا۔ امریکی ویب سائٹ ایکسوس کے مطابق ٹرمپ نے ٹیلی فونک گفتگو میں نیتنیاہو کو کھری کھری سنائی۔ ٹرمپ طیش میں نیتنیاہو پر چلائے کیا تم پاگل ہو گئے ہو؟ کیا احمقانہ کام کر رہے ہو؟ بیروت پر حملے کیے تو اسرائیل دنیا میں مزید تنہا ہو جائے گا۔ میں نہ ہوتا تو تم جیل میں ہوتے۔ میں تمہاری جان بچا رہا ہوں۔ ہر شخص تم سے اور اسرائیل سے نفرت کرتا ہے۔ جواب میں نیتنیاہو اوکے اوکے کہتے رہے۔ ٹرمپ سے بے عزتی کے باوجود نیتنیاہو کی ڈٹائی برقرار۔ لبنان کے علاقے زائیہ پر حملوں کا حکم۔ ایکس پر بیان میں کہا کہ حزب اللہ نے حملے بند نہ کیے تو بیروت میں دہشت گرد اہداف کو نشانہ بنائے گا۔ ہمارا موقف تبدیل نہیں ہوا۔ اسرائیلی فورسز جنوبی لبنان میں طے شدہ منصوبوں کے تحت کارروائیاں جاری رکھیں گے۔ اسرائیلی وزیر دفاع کہتے ہیں کہ ٹرمپ کو نہ کہنے کا وقت آ گیا۔ صہیونی حملوں میں مزید 12 افراد شہید، 35 زخمی، سول میں اسپتال سمیت 3 عمارتیں تباہ۔ حزب اللہ کا تاریخی الشکیف قلعے پر حملہ، 1 اسرائیلی فوجی ہلاک، 3 زخمی۔ ایران نے امریکہ سے مذاکرات لبنان میں اسرائیلی کارروائیاں روکنے سے مشروط کر دیے۔ ثالثوں کے ذریعے جاری مذاکرات روک دیے۔ اپنا باب المندب سمیت دیگر محاذ کھولنے پر غور۔ وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں جنگ بندی معاہدے میں لبنان بھی شامل ہے۔ کسی بھی خلاف ورزی کے نتائج کی ذمہ داری امریکہ اور اسرائیل پر عائد ہوگی۔ اسپیکر باقر کالیباف نے کہا کہ امریکہ سے ممکنہ جنگ بندی معاہدے میں تمام محاذوں پر حملوں کا خاتمہ شامل ہوگا۔ ترجمان وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کہتے ہیں امریکہ کے متضاد موقف اور اسرائیلی حملے سفارتی پیش رفت میں رکاوٹ ہے۔ ایرانی پارلیمنٹ کی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے سربراہ ابراہیم عزیزی کی لبنان پر حملے بند نہ ہونے پر سنگین نتائج کی وارننگ۔ ایرانی خاتم الانبیاء کے سینئر اہلکار جنرل اسدی نے کہا کہ امریکہ کے ساتھ دوبارہ جنگ ناگزیر ہے، ہم تیار ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا کویت کے وزیر خارجہ سے ٹیلی فونک رابطہ۔ خطے کی موجودہ صورتحال اور 2 طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال۔ کویت کے وزیر خارجہ نے خطے میں قیام امن کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا۔ اسحاق ڈار کا خطے میں پائیدار امن کے لیے پاکستان کے بھرپور عزم کا اعادہ۔ دونوں رہنماؤں کا مضبوط، قریبی اور برادرانہ تعلقات کے لیے روابط بڑھانے پر اتفاق۔ ملکی معیشت کی پائیدار ترقی کے لیے بیرونی سرمایہ کاری میں اضافہ ناگزیر۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا شعبہ جاتی اصلاحات اور پالیسی اقدامات پر جائزہ اجلاس سے خطاب۔ برآمدات بڑھانے کے لیے مؤثر پالیسی اقدامات حکومت کی پالیسی ترجیحات کا حصہ ہیں۔ توانائی کی ضروریات کو متبادل ذرائع سے پورا کرنے کی جامع حکمت عملی پر بھرپور انداز میں کام ہو رہا ہے۔ مؤثر الیکٹرک وہیکلز پالیسی وقت کی عام ضرورت ہے۔ جدید ٹیکنالوجی کی مختلف شعبوں میں شمولیت کے لیے تمام وزارتیں ماہرین کی باہمی مشاورت کو یقینی بنائیں۔ اجلاس میں متعلقہ وزارتوں کی جانب سے مختلف زیر غور پالیسی تجاویز پر بریفنگ دی گئی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، وزیر خزانہ، وزیر اطلاع سمیت دیگر وزراء اور ڈی جی ایس آئی ایف سی سمیت متعلقہ اداروں کے عہدیداران نے شرکت کی۔